हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सारे लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, बढ़िया होंगे। अल्लाह का शुक्र है मैं भी बढ़िया हूँ। और दोस्तों, आज का ब्लॉग यही है कि वीडियो का टाइटल और थंबनेल देख के तो आप लोग समझ गए होंगे कि किस टॉपिक पे जो ब्लॉग शूट कर रहा हूँ। दोस्तों देखो, ये दुनिया है ना। यहाँ का कामयाबी जो है आरजी कामयाबी है। यूट्यूब में मैं आया हूँ, चलो ठीक है, अल्लाह चाहेगा तो हो जाएगा, नहीं चाहेगा तो नहीं होगा। कोई इसमें मेरा कोई इशू नहीं है। ना तो मेरे को कोई इतना ज़्यादा टेंशन है कि मेरा वीडियो वायरल नहीं होगा, मैं परेशान हूँ और मेरे को बेचैनी घबराहट हो, मेरे को कामयाबी मिले ना मिले वो अलग बात है। दोस्तों देखो, यहाँ की कामयाबी टेम्परेरी कामयाबी है। तो हकीकत बात, आज ये जो ब्लॉग शूट हो रहा है, जो वीडियो मैं बना रहा हूँ, ये ख़ास मुसलमान अपने मुस्लिम भाइयों के लिए बना रहा हूँ। क्योंकि देखो, जो मेरे साथ हो रहा है ना, जो मेरे साथ गुजरता है, तो वही चीज़ मैं आप लोगों को शेयर कर रहा हूँ। देखो, मेन आज की दुनिया में दोस्तों ये है कि जितने भी अपने मुसलमान भाई मेरे को देख रहे हैं, ये मैसेज दे रहा हूँ उनको कि देखो, आज की दुनिया में पूरी दुनिया आज रोजी रोटी के लिए परेशान है। राइट। पूरी दुनिया आज दौड़ लगी है, किसका? माल के चक्कर में, पैसे के पीछे पूरी दुनिया परेशान है। मैं भी शामिल हूँ, ऐसा नहीं कि मैं कोई बहुत बड़ा फरिश्ता हूँ, मैं भी हूँ। पैसे के किसको प्यारा नहीं है, पैसे के पीछे सब कोई दौड़ते हैं। लोग भागे दौड़ रहे हैं, परेशान हैं, क्या करें, कहाँ से आए, ऐसा क्या करूँ कि मैं इससे आगे बढ़ जाऊँ, ऐसा कौन सा जुगाड़ बनाऊँ जिससे मैं बड़ा आदमी बन जाऊँ। और कुछ लोग तो परेशान है कि कितना भी कमाता हूँ लेकिन पूरा हो ही नहीं रहा है। कमा रहे हैं लेकिन बरकत नहीं ज़िंदगी में, आए दिन कुछ ना कुछ परेशानी, कुछ ना कुछ हालात आते रहते हैं। देखो, मैं भी मुसलमान भाई मेरे को देख रहे हैं ना, पूरा ना मानना भाई, जो हकीकत है वो बता रहा हूँ। आप कितनों दिमाग लगा लो, कितनों कुछ कर लो, कुछ नहीं होगा। इसकी बात बता रहा हूँ, मेरे साथ ऐसा हुआ है, अब ऐसा हो भी रहा है। जो इंसान फजर की नमाज छोड़ के लाखों नहीं करोड़ों का बिजनेस करता हो, अरबों का बिजनेस करता हो, आपको दिखेगा कि वो पैसा कमा रहा है, लेकिन उसकी ज़िंदगी में बरकत नहीं होगा। एक बात ध्यान रखना, पैसे से चीज़ें खूबसूरत बन जाएगी, ज़िंदगी खूबसूरत नहीं बनेगा। ज़िंदगी खूबसूरत बनेगा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ग़ुलामी से, अल्लाह के हुक्म से, कुरान की तिलावत करने से। तो हम फजर की नमाज़ पढ़ के बिना फजर की नमाज ही नहीं पढ़ते हैं। कसम खुदा की कह रहा हूँ, ज़मीन के नीचे बैठा हूँ, आसमान आगवार है, कसम खुदा पाक की कह रहा हूँ, फजर की नमाज़ पढ़ना चालू कर दो, अल्लाह पाक आपकी रोजी रोटी बरकत डाल देगा। आप देख लेना, आप एक दो दिन करके देखो। फजर की नमाज जो इंसान पढ़ ले, अब आप 6 महीना 3 महीना आप उसकी देखना, उसकी रोजी रोटी। लोग लार न टपकाए तो करते। तो मेरे भाई, फजर की नमाज़ पढ़ो। नमाज़ पढ़ना है पूरा, 5 वक्त का नमाज़ पढ़ना है, नमाज़ छोड़ना नहीं है। लेकिन मेरे भाई, रोज़ी तकसीम होता है फजर की नमाज़। जो इंसान जितना जल्दी सुबह उठेगा, जितना जल्दी सुबह उठेगा, रोज़ी जो तकसीम होता है वो फजर की नमाज़ से ही चालू होता है। आप फजर की नमाज़ पढ़ो, मस्जिद को आबाद करो मेरे भाई। मस्जिद आज वीरान पड़ा है, लोग पक्का बना लिए, AC लगा दिए, टाइल्स लगा दिए, वजू खाना में टाइल्स लग गया, लेटरिन बाथरूम में टाइल्स लग गया। तो मस्जिद तो बना लिए लोगों ईमान की हरारत में, बरसों से एक मस्जिद तो एक से एक करोड़ों रुपये बन गए दोस्तों, लेकिन अल्लाह का घर वीरान। तो हमारे घर में खुशहाली कहाँ से आएगा, आप खुद सोचो। देखो, छोटा मुँह बड़ी बात, मैं ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं हूँ, अब मैं कोई ज्ञान बता रहा हूँ। आज की दुनिया में सब इंसान खुद समझदार है। आज की दुनिया में यूट्यूब में हर चीज़ है, आज के डेट में गूगल से सब कुछ सिस्टम बना हुआ है। लेकिन अल्लाह ने कहा है, कुंतुम खैरा उम्मतन उखरिजत लिन्नास तअमरून बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर बिल फहशाई, कि तुम बेहतरीन उम्मत हो। अल्लाह ने कुरान के अंदर कहा कि तुम बेहतरीन उम्मत हो, लोगों को रफ़ा रसानी के लिए निकाले गए हो, छांटे गए हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जितनी उम्मती अल्लाह पाक ने छांटा है, हाँ, 1400 साल पहले छांट के रख दिया था। हाँ, कि तुम बेहतरीन उम्मत हो, लोगों के नफ़ा रसानी के लिए निकाले गए हो, छांटे गए हो, लोगों को अच्छी बात का हुक्म करते हो, बुराई से मना करते हो। ये हमारा अल्लाह पाक ने एक जिम्मेदारी दिया है। पहले नबी आते थे, एक दूसरे को लोग समझाते, अच्छी बात उनको बताते थे, एक अल्लाह से जोड़ते थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरीक़ों से उनको जोड़ते थे। अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से चले गए, जितने भी नबी आए, हर नबी अपने अपने वक्त पे काम किए, हर मुल्क के एतबार से आए।
لیکن اب جو ہے یہ کام جو ہے نا، اچھی بات کا حکم کرنا، بری بات سے منع کرنا، لوگوں کو حرام کی طرف سے ہٹانا، حلال کی طرف جو اللہ سے دوستی کر لو بھائی، سارے کام بن جائیں گے۔ یہ کام جو ہے نا اللہ پاک نے اس امت کو دیا ہے۔ تو دوستو دیکھو، میں وہی کہہ رہا ہوں کہ زیادہ کوئی عالم، کوئی پڑھا لکھا نہ کوئی میں حافظ ہوں، لیکن جو ریالٹی ہے، جو صحیح ہے، جو حقیقت ہے، جو سچائی ہو، یہ بتائیے بلال رضی اللہ تعالیٰ کیا پڑھے لکھے تھے؟ کچھ نہیں تھے۔ اللہ پاک مقام کیا دیا ہے بھائی، اللہ کے ہاں میری غریبی نہیں چلتا۔ ہاں، تو دو تین چیزیں بتا دے رہا ہوں دوستو۔ فجر کی نماز، فجر کی نماز کسی بھی قیمت میں نہ چھوڑیے، آپ کر کے دیکھیے، قسم خدا پاک کے کہہ رہا ہوں۔ لوگ لار نہ ٹپکائے تو کہنا، آج آپ صبح 8 9 10 بجے سو کے اٹھتا ہے آدمی، پھر مرے جاتا ہے آدمی، دھندا پانی کرنا ہے، پھر شام کو آیا تو گھر میں بیوی سے لڑائی، کہیں بچے سے لڑائی، کیوں؟ کمائی میں برکت نہیں ہے، پوجتا ہی نہیں، کتنوں کما رہا ہے، پوج ہی نہیں رہا ہے۔ دوستو ہمارا طریقہ غلط ہے، ہمارا چلنے کا طریقہ ہی غلط ہے، اس لیے ہمارے روزی روٹی میں برکت نہیں ہوتا۔ اس لیے میں آپ کو خصوصاً کہہ رہا ہوں، آپ لوگوں کو خصوصاً کہہ رہا ہوں دوستو، فجر کی نماز پڑھنا چالو کر دیجئے، مسجد کو آباد کر دیجئے۔ دوسرا کام یہ ہے دوستو، اپنی روزی کو حلال طریقہ بنائیے، حرام سے بچائیے۔ اپنی روزی کو حرام، اپنے لقمہ اپنے پیٹ میں حلال طریقے سے ہی جائے، چاہے آپ چھوٹا سے چھوٹا دھندا کرتے ہو۔ آپ دیکھو یار، ایک بات آپ بتائیے، جو اللہ کن فیکون کا مالک ہے، چینٹی جو چلتا ہے نا، چینٹی، اس کی آواز کو بھی وہ سنتا ہے۔ ایسا رب ہے، ایسا مالک ہے۔ اللہ نے کہا ہے قرآن کے اندر، میں تمہارے سحرک سے بھی زیادہ قریب ہوں، تم میرے سے یاری لگا کے دیکھو، میرے سے دوستی لگا کے دیکھو، تمہارے سحرک سے بھی قریب ہوں۔ ایک بات دھیان رکھنا، تمہارے اندر کے دل کو جو تکلیف نکلتا ہے نا، آپ اس تکلیف کو کسی کو شیئر نہیں کر سکتے، بتا نہیں سکتے۔ اللہ تمہاری تکلیف کو، تمہارے اندر کی گہرائی کو، درد کو سمجھتا ہے۔ لیکن دوستو، ہم کچھ نہ کریں، اب بولے اللہ میری تکلیف کو دور کر دے، ایسا نہیں ہے۔ اللہ سے دوستی لگا کے دیکھو دوستو، اللہ تمہارے سحرک سے بھی قریب ہے۔ میرے کو پوری دنیا میں میں نے اگر ڈھونڈا، کسی سے بھی دل لگایا، کسی سے بھی یاری لگایا، تو میرے کو کہیں سمجھ میں نہیں آیا۔ میں نے اللہ سے لو لگایا، اللہ سے دل لگایا، تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ دنیا کا سب سے بڑا بادشاہ میں میرے کو ایسا لگتا ہے سب سے بڑا طاقتور کوئی، کیونکہ میرے کو اندر سے ایسے فیل ہوتا ہے نا کہ اللہ میرے ساتھ میں 24 گھنٹہ چلتا ہے، ایسے میرے کو لگتا ہے، فیل ہوتا ہے۔ ارے اللہ نے قرآن کے اندر خود کہا، بھائی میں اپنے طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں، اللہ قرآن کے اندر خود کہا کہ میں تمہارا بہترین دوست ہوں، تم مجھے اپنی تکلیف بتاؤ۔ اب میرے سے زیادہ سننے والا کوئی نہیں ہے، میرے سے زیادہ قریب سننے والا آپ کا کوئی نہیں ہے۔ دیکھو بھائی، ایک بات بتائیں، انسان کتنا سنے گا؟ 1 دن 2 دن 3 دن اس کو بتاؤ گا کہ بھائی تو اپنا جان، تو جان تیرا کام جانے۔ اللہ خود کہہ رہا ہے، بھائی جو بندہ نہیں مانگتا ہے میں اس سے ناراض ہوتا ہوں، جو بندہ میرے سے بار بار مانگتا ہے میں اس سے خوش ہوتا ہوں۔ تو پہلا کام یہی ہو گیا دوستوں کو، نمازوں کو اہتمام کرو، مسجد کو آباد کرو، ہے نا۔ اور کیا لگتا ہے، شیطان اچھا کام نہیں کروانے دیتا ہے۔ آپ اس چیز میں کھڑا نہیں اتر رہے تو اللہ کی مدد بھی نہیں آ رہی ہے۔ اس لیے دوستو، کسی بھی قیمت میں یہ قسم کھا لو کہ فجر کی نماز نہیں چھوڑنا ہے۔ پڑھنا 5 ٹائم ہے، لیکن فجر کی نماز اگر آپ پڑھ لیا، اللہ چار نمازوں کو جو رہتا ہے اللہ توفیق دے دے گا۔ فجر کی نماز پڑھنے کے بعد آپ قرآن شریف کی چاہے ایک ہی لائن پڑھیے، پھر تھوڑا سا ضرور پڑھیے، سورہ یاسین ہے، سورہ واقعہ ہے، یہ تھوڑی چیزیں تھوڑا پڑھیے، اب پڑھ کے آپ جائیے۔ 1000 دشمن ہوں گے، 1000 لوگ دکان لگائے ہوں گے، میں بھی بازار جاتا ہوں، کتنے سارے لوگ بیٹھے رہتے، لیکن اللہ پاک پتہ نہیں ایسی روزی میں برکت دیتا ہے کہ آپ سوچیے 4 5 بچے، اسی میں بڑھیا طریقے سے ان کو ہر چیز پورا ہوتا ہے، اسی میں دان بھی کرتا ہوں، اسی میں جماعت والوں کو کھانا بھی کھلاتا ہوں، تو اللہ پاک کتنی برکت دیا، اسی میں سے بچا کے تھوڑا بہت بچا بھی لے، تھوڑا جمع بھی کرتا ہوں، ایسا نہیں ہے۔ اللہ کی مدد ہے۔ اور حرام چیز اگر آپ کرو گے تو کتنوں نیکی کام کرو گے، اللہ کے ہاں کوئی قبول نہیں ہے، کوئی اس کی ویلیو، کوئی اس کی قدر نہیں ہے۔ تو تیسری بات یہ ہے دوستو کہ سچائی اور ایمانداری رکھیے، سچائی اور ایمانداری، کسی سے لینا دینا ہو اس کا جو دنیا میں بن لیجیے، ہے نا۔ تو یہی سب ساری چیزیں ہیں دوستو، اسلام کی خوبصورتی ہے یہ، ہے نا۔ باتوں میں سچائی ہو، ایمانداری ہو، اور مال کسی کو دے رہے ہو جیسے اپن دیتے ہیں، تو مال کسی کو پورا وزن کر کے دیجیے، ہے نا۔ اور یہی ہے، تو چھوٹا منہ بڑی بات دوستو، اگر میری بات کو کسی کو ہٹ لگا ہو تو معاف کرنا بھائی، میرا جو اندر ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا، اگر کسی کو برا لگا تو اس کے لیے سوری بھائی۔ لیکن سچائی یہی ہے کہ جتنے بھی لوگ دنیا میں مسلمان بھائی یہ میسج دے رہا ہوں، اور ان کے ماں باپ کو بھی دے رہا ہوں کہ اگر گھر میں کوئی حرام چیز کر رہا ہے تو اس سے بچیے،
अब आजकल घर घर में टीवी गाना बजाना हो गया है, तो इससे भी बच। देखिए मैं अपने नहीं बता रहा हूँ, मैं बहुत से लोगों को देखा हूँ, बहुत लोग परेशान हैं आखिर में, बेसकूनी, बेचैनी, घबराहट, कितनों कमा रहे हैं, पूछ ही नहीं रहा, कोई बीमार, कोई बीमार। उसका कारण यही है दोस्तों कि हमारा कनेक्शन अल्लाह से कटा है, अल्लाह के रसूल से कटा है। हम अल्लाह के हुक्म के मुताबिक हमारी ज़िंदगी नहीं है, तो अल्लाह भी हमको छोड़ दिया, जाओ जानवर की तरह। देखो जो है तो मुर्गी को अगर आप दाना दे रहे हो, एक जगह रख दोगे तो उसको खाने में आसानी रहेगा। अब वही दाना अगर आप फेंक के दे दोगे, ऐसे बिखरा के दे दोगे, तो उसको खाने में तकलीफ़ होगा। ऐसे ही हमारे साथ अल्लाह करता है कि अगर हम अल्लाह के हुक्म को तोड़ कर नबी के तरीके को छोड़ के, तो रोज़ी तो अल्लाह पाक सबको देता है, जानवर तक को भी देता है, लेकिन वही है दोस्तों कि रोज़ी बिखेर के दे देता है। और एक इंसान अल्लाह के हुक्म के नबी के तरीके मस्जिद को आबाद करने वाला आदमी को रोज़ी एक जगह देता है अल्लाह। देखो एक इंसान 1 महीना धंधा करेगा, हफ्ता भर मरेगा, एक इंसान 1 घंटे में 1 मिनट में उसका काम हो जाता है। तो दोस्तों वीडियो बहुत लंबी हो रही है, मेन मकसद यही था पहुंचाना कि अपने माँ बाप की इज्जत करिए, अपने माँ बाप की कदर करिए, बड़ों की इज्जत, छोटों शफ़क़त और उलमाए दीन की कदर करिए, मतलब बढ़िया से रहिए। और मेन पॉइंट यही मैं बता दिए दोस्तों कि नमाज़ों का एहतमाम करिए। कसम खुदाई पाक की कह रहा हूँ, अल्लाह पाक आपकी रोज़ी में बेहतरीन सुकून और चैन बरकत डाल देगा। जो आज इंसान रोज़ी के लिए परेशान है, तो मैंने मेन बता दिया। इसलिए बताया दोस्तों क्योंकि मेरे साथ ऐसा होता है, जिस दिन फजर की नमाज़ छूट गया उस दिन का मेरा पूरा सिस्टम बिगड़ जाता है, उस दिन रोज़ी रोटी में बरकत नहीं होती। तो अल्लाह पाक सबसे पहले मुझे अमल की तौफीक दे कि अल्लाह पाक मरते दम तक अपने सामने झुके रहने की तौफीक दे, और अल्लाह पाक आखिरी वक्त में ईमान की हालत में खात्मा नसीब फरमाए सारे मुसलमान भाइयों को, और सजदे की हालत में मौत दे, कुरान की तिलावत करते करते मौत दे, अपने रास्ते की शहादत की मौत दे, मक्का मदीना जाने की तौफीक दे, मुझे भी दे, सारे मुसलमान भाइयों को भी दे, और अल्लाह पाक हर मस्जिद सजदों से आबाद कर दे, दीन की हवा पूरी दुनिया में चला दे, है ना, सब अमन चैन सुकून से रहे। ठीक है दोस्तों, वीडियो को ये भी एंड करता हूँ। अगर मेरा वीडियो थोड़ा सा भी आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को सब्सक्राइब कर लेना करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, ताकि ये वीडियो जो है हर मुसलमान भाई के पास पहुंच जाए, है ना। और अल्लाह हाफ़िज़, अस्सलाम वालेकुम। हंसते रहिए, मुस्कुराती रहिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, अस्सलाम वालेकुम।